बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद जुनैद आज़म और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल अपनी दुनिया टीवी। नाजरीन ग्रामी, इंतहाई अहम और हसास खबर लेकर हाजिर हुआ हूं। तुर्की की खुफिया एजेंसी ने फ्रांस को रंगे हाथ पकड़ लिया है। ये जो तालिबान को दहशतगर्द शिद्दत पसंद कहते नहीं थकते, जो तालिबान की हुकूमत को तस्लीम करने पे सवाल उठा रहे हैं, असल में दहशतगर्दी के सरपरस्त निकले हैं। नाज़रीन, फ्रांस की सीमेंट फैक्ट्री की जानिब से आलमी दहशतगर्द तंजीम दाइश को माली ताउन की फराहमी का इंकशाफ हुआ है और वो कंपनी फ्रांस की खुफिया एजेंसियों को मुस्तकिल इस पेशरफ्त से आगाह भी करती रही। जी हाँ नाजरीन, बज़ाहिर अमन के दाई और दुनिया पे पाबंदियां लगाने वाले ये दूध के धुले मगरबी ममालिक जो कि पाकिस्तान को फैटफ से निकलने नहीं दे रहे, आज खुद रंगे हाथों पकड़े गए हैं। क्या आज फैटफ कोई एक्शन लेगी? इस पे बात करते हैं। पहले ज़रा खबर की तफसील आपसे शेयर कर लूँ। नाजरीन ग्रामी, तुर्की की खबर रसां एजेंसी अनादोलो को हासिल होने वाली दस्तावेज़ात से इंकशाफ हुआ है कि फ्रांस की सीमेंट की बड़ी कंपनी लाफारज शाम में दाइश को माली मुआवनत फ्राहम करती रही और अपने ताल्लुकात से फ्रांसीसी इंटेलिजेंस को भी मुसलसल आगाह रखा था। दोस्तों, फ्रांसीसी सीमेंट कंपनी खुफिया इदारों और हुकूमत अकाबिरीन के दाइश से रवाबित और ताल्लुकात के हवाले से तहलका खेज इंकशाफात से भरपूर इस रिपोर्ट में लफारिज को इंसानियत के खिलाफ जुर्म में शराकतदार करार दिया गया है। दस्तावेज़ात के मुताबिक फ्रांसीसी खुफिया इदारे और एजेंसियों ने शाम में लफारिज के रवाबित दाइश के साथ ताल्लुकात को इस्तेमाल किया ताकि वो खित्ते के हवाले से मालूमात मुसलसल हासिल करते रहें और खुफिया एजेंसी ने कंपनी के हवाले से कभी भी ये इंतबा जारी नहीं किया कि वो जुर्म सरजद कर रही है। नाज़रीन, इन फ्रांसीसी दस्तावेज़ात के मुताबिक लफारिज और खुफिया इदारों के दरमियान राबिता 22 जनवरी 2014 को हुआ, जब कंपनी के सीनियर डायरेक्टर जॉन क्लॉड वेलर्ड ने वजारत दाखिला के खुफिया डायरेक्टोरेट को एक ईमेल की थी, जिसके बाद दोनों आला हुकाम ने मुलाकात का फैसला किया। दोस्तों, एक तरफ फ्रांसीसी सदर इराक में दाइश के खिलाफ लड़ाई की हिमायत करने के अज़्म का इजहार करते रहे, लेकिन दूसरी जानिब शाम में उनकी जानिब से इस गिरोह की हिमायत का भी इंकशाफ हुआ है। नाज़रीन, आपको अंदाजा हो रहा होगा कि कैसे ये सफ़ेद चमड़ी वाले मुसलमानों की नस्ल कुशी के मंसूबे बनाते रहे और इल्ज़ाम भी उन्हीं पर धरते रहे जिनको मार रहे थे। आगे सुनते जाएं। बहुत हसास मालूमात सामने आई हैं। दोस्तों, दस्तावेज़ात के मुताबिक कंपनी ने 2012 और 2014 के दरमियान दाइश और दीगर अस्करियत पसंदों को $56 लाख अदा किए ताकि शुमाली शाम में इसकी प्लांट की पैदावार में खलल न पड़े। वाज़ेह रहे कि यह मामला माजी में भी मंजरे आम पर आया था और मीडिया में मामला काफ़ी अरसे तक ज़ेरे बहस होने की वजह से न सिर्फ फ्रांसीसी खुफिया इदारों बल्कि हुकूमती अकाबिरीन के साख पर भी संजीदा नोयत के सवालात उठाए गए थे। इस मामले की अदालतें भी तहकीकात कर रही हैं। 18 नवंबर 2018 को अदालत में पेशी के दौरान एक फ्रांसीसी इंटेलिजेंस अफसर जिसका कोड नाम AM02 है ने अपने बयान में एतराफ़ किया था कि लफारज शाम में उनके लिए मालूमात की फ्राहमी का जरिया थी और ये कि लफारज ने नुसरत फ्रंट के नाम से मारूफ अलकायदा से मुंसलिक दहशतगर्द गिरोह हयातुल तहरीर समेत शाम में तमाम मुसल्लह ग्रुपों को सीमेंट भेजा। इंटेलिजेंस अफसर ने कहा कि हमने सूरत हाल का फायदा उठाया और लफारज के शाम में मुस्तकिल जारी काम से मुस्तफीद हुए। नाज़रीन, यहां यह बात काबिल जिक्र है कि क्या अगर पाकिस्तान या कोई दूसरा मुसलमान मुल्क ऐसी किसी कार्रवाई में मुलविस पाया जाता तो क्या इतना लंबा ट्रायल किया जाता? क्या इस पे फौरन पाबंदियां न लगा दी जाती? हमारे तो फ्रांस ने कंस्ट्रक्शन और रियल एस्टेट के बिजनेस के लेन देन पर भी सवालात उठा दिए और इसे फैटफ के पॉइंट्स में शामिल कर लिया गया।
دوستو میں نے اپنی گزشتہ ایک ویڈیو میں کہا تھا کہ دنیا میں جتنی دہشت گردی ہو رہی ہے، انسانوں کا قتل ہو رہا ہے، ملکوں کی معیشت تباہ ہو رہی ہے، تو اس کے پیچھے امریکہ اور یورپ ہیں۔ داعش، القاعدہ جیسی دوسری جہادی تنظیمیں جو کہ بنائی تو جہاد کے نام پر گئیں، لیکن ان کا مقصد انسان کشی تھا، دہشت گردی تھا، دنیا پہ قبضہ کرنا تھا، اور ان جماعتوں کے سرپرست یہی یورپ، اسرائیل اور امریکہ ہیں۔ اور ناظرین، یہ دنیا کو دھوکہ دینے کا آسان طریقہ ہوتا ہے کہ کسی بھی پرائیویٹ کمپنی کے نام پر دہشت گردوں کو رقم فراہم کرو، تاکہ اگر کبھی پکڑے جاؤ یا وہ جماعت ہی راز اگل دے تو ملک پہ کوئی سوال نہ اٹھے، اور ملک آرام سے یہ کہہ کر سائیڈ پہ ہو جائے کہ ملوث کمپنی کی تحقیقات شروع کر دی گئی ہیں۔ دوستو، اس حوالے سے مزید بتایا گیا کہ ایک دستاویز پر اکتوبر 2013 میں لافارج کے ہیڈ آف سیکیورٹی ویلارڈ نے ایک نوٹ تحریر کیا جو فرانسیسی فارن انٹیلیجنس کو بھیجا گیا تھا۔ دوستو، رپورٹ کے متن کے مطابق لافارج کے سیکیورٹی انچارج ویلارڈ نے فرانسیسی انٹیلیجنس کو مسلح گروپوں کے درمیان تنازعات اور عسکری توازن کے بارے معلومات فراہم کی تھیں۔ دستاویز سے یہ بھی انکشاف ہوا ہے کہ فرانسیسی انٹیلیجنس ایجنسیوں نے لافارج کے نیٹ ورک شام میں دہشت گرد گروپوں کے ساتھ اس کے تعاون اور خطے سے خبریں حاصل کرنے کے لیے وہاں اس کے آپریشنز کو برقرار رکھنے کے سلسلے میں میٹنگز کے لیے استعمال کیا۔ فراہم کردہ سیمنٹ کے ساتھ داعش نے امریکی قیادت میں اتحادی طاقتوں کے خلاف مضبوط پناہ گاہوں اور سرنگوں کا جال بچھایا۔ ناظرین گرامی، کمپنی پر جون 2013 میں شام کے اہم تیل ذخائر پر قبضہ کرنے والی داعش سے ایندھن خریدنے کے لیے جعلی کنسلٹنٹ کنٹریکٹرز کو استعمال کرنے کا بھی شبہ ہے۔ 2008 سے 2014 کے درمیان سابق فیکٹری سربراہ برنو نے تسلیم کیا کہ لافارج نے شام کے ٹائکون فرانس تلاش کو ماہانہ $1,00,000 تک ادا کیے، جس نے فیکٹری میں کام جاری رکھنے اور اسے کھلا رکھنے کے لیے مسلح عناصر کو نقد رقوم دی۔ ناظرین گرامی، کورٹ آف کاسیشن کی رولنگ لافارج کے لیے بڑا دھچکا ہے، جس پر داعش سمیت مسلح گروپوں کو تقریباً €1,30,00,000 ادا کرنے کا الزام ہے، تاکہ ملک کی جنگ کے دوران شمالی شام میں سیمنٹ فیکٹری کو رواں رکھا جا سکے۔ اس حوالے سے مزید بتایا گیا کہ شام میں 2016 میں خانہ جنگی کے دوران بھی لافارج مسلسل داعش کی مدد کرتی رہی، جبکہ شام کے علاقے سیلبی میں شدت پسند تنظیم کو کمپنی نے خام مال اور ایندھن بھی فراہم کیا تاکہ وہ اپنی سرگرمیاں جاری رکھ سکیں۔ ناظرین گرامی، 2017 میں کمپنی نے اعتراف کیا تھا کہ انہوں نے شام میں مسلح دہشت گرد تنظیم کی مالی مدد کی، لیکن اس بات سے انکار کیا کہ انہوں نے انسانیت کے خلاف کوئی جرم کیا ہے۔ تحقیقات کے بعد 2 اعلیٰ افسران سمیت 8 مینیجرز پر دہشت گردوں کی مالی معاونت اور انسانیت کے خلاف جرائم کے الزامات عائد کیے گئے، لیکن حیران کن طور پر کمپنی کے خلاف انسانیت کے خلاف جرائم کے ارتکاب کے الزامات 2019 میں واپس لے لیے گئے۔ ناظرین، اس فیصلے کے بعد کچھ انسانی حقوق کی تنظیمیں اور NGOز اس معاملے کو فرانس کی سپریم کورٹ میں لے گئی تھیں، جس نے لافارج پر دہشت گردوں کی مالی معاونت کے الزام کو برقرار رکھا تھا۔ یہاں پر یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ خود دہشت گردی کی سرگرمیوں کو سرکاری سطح پر مکمل تعاون فراہم کرنے والا فرانس، پاکستان کی طرف سے قابل ذکر پیش رفت کے باوجود فائنینشل ایکشن ٹاسک فورس FATF کی گرے لسٹ سے پاکستان کو نکالنے کی مخالفت کر رہا ہے۔ اب داعش کو مالی معاونت کا یہ نیٹ ورک بے نقاب ہونے کے بعد سوال پیدا ہوتا ہے کہ فرانس باضابطہ طور پر دہشت گردی کو اسپانسر اور فائنینسنگ کے الزامات پر FATF کی بلیک لسٹ پر ڈالا جائے گا یا پھر نہیں، یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ ناظرین، اس ویڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبائیں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات کروں گا، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔